و این تصاویر ناب، تصاویر درجه یک رو از مسیر کربلای معلی تقدیم حضور شما میکنیم. لحظات پیش کاروانی از عزیزان آفریقایی ما که موکب شیخ زکزاکی هم اتفاقا در مسیر راه برپا هست از جلوی جایگاه ما حرکت کرد، رد شد و خیلی من تلاش کردم که بتونم با این عزیزان گفتگو بکنم، منتها چون ظاهرا قراری داشتن در موکب نتونستیم خدمتشون باشیم. یک نکته رو خدمتتون عرض میکنم، انشاءالله میخوام گفتگو بکنم با عزیزانی که از اروپا اومدن، از آمریکا اومدن و مسیرشون خیلی دور بوده و خدا دعوتشون کرده. امام حسین خواستتشون بهشون محبت داشته و در جمع زائران امام حسین علیه السلام قرار گرفتن. این مکانی که الان ما مستقر هستیم، دوربین ما مستقر هست، دقیقاً سمت چپ من جایی است که موکب هر ساله مسجد مقدس جمکران برپا بود، موکب امام منصوری که به نام نامی مولامون امام زمان علیه السلام و مسجد مقدس جمکران عمود 1071. چقدر شیرین بود سالهای گذشته وقتی که این موکب برپا بود، خادمان خدمتگزاران مسجد مقدس جمکران به شکل‌های مختلف هم تغذیه هم فرهنگی خدمت می‌کردند به عزیزان زائر و بزرگوارانی که در راه کربلای معلی هستند. درود و سلام خدا بر خدمتگزاران مسجد مقدس جمکران که امسال جشن خیلی عالیه. ما به یادشون هستیم، به یادشون قدم برمی‌داریم، به یادشون زیارت می‌کنیم و جا داره که یک تشکر ویژه هم بکنم از عزیزان مسئولین مسجد مقدس. यार वाला आधा ले आधा अबे वैसे पट करते अली ले ले अब ले आगा साहब, आप कहाँ से निकले हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आगा साहब, हम निकले हैं नजफ़ अशरफ से 16 तारीख को रोज और आज 19 तारीख है और हम पहुँचे हैं अमूद तकरीबन 1050 पे। जी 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 आगा। तो आप इस वक्त क्या हालात देख रहे हैं कि इस साल कोरोना की वजह से जो है लोग मेरे ख्याल में कम नज़र आ रहे हैं, या ऐसा है? नहीं आगा, ऐसी कोई बात नहीं है। हमने सोचा यही था कि इस साल मौजी मरज़ कोरोना की वजह से ज़ायरीन की तादाद कम हो जाएंगे, लेकिन ये बात हकीकत है कि बाहर ममालिक से मसलन पाकिस्तान, इंडिया और वेस्ट कंट्रीज से जो है लोग नहीं आए, कम पहुँचे। आखिर में इन्होंने इजाज़त दी वज़ीर ख़ारिजा इराक़ ने, लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह हम देखने में आ रहे हैं कि ज़ायरीन की कमी नहीं है, बहुत तादाद में है। पहले वाला जिस तरह 40 में रश हुआ करता था, ज़ायरीन की तादाद वही है तकरीबन, इतनी कमी महसूस नहीं हो रही है। जी जी। और इंतज़ामात में भी कोई कमी नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी, आप क्या पैगाम देना चाहेंगे मुहिब्बीन अहल बैत आशिकान हुसैन को? मुहिब्बीन अहल बैत को हम पैगाम ये देना चाह रहे हैं, इस साल जो मोमिनीन ज़ियारत पे आना चाह रहे थे 40 पे, लेकिन ज़ियारत पे नहीं आ सके, तो वो कोई गम न करे, फ़िक्र न करे। हम उन सब मोमिनीन की नियाबत में, पूरी दुनिया की मोमिनीन की नियाबत में हम ज़ियारत कर रहे हैं, हम मशी कर रहे हैं नजफ़ से करबला। और वो मोमिनीन मोमिनात जो ज़ियारत की तमन्ना रखते हैं लेकिन मुख्तलिफ मवाने की वजह से ज़ियारतों पे नहीं पहुँचते अइम्मा अलैहिस्सलाम के, हम उन सब की नियाबत में हम ज़ियारत कर रहे हैं। इंशाअल्लाह अल्लाह कबूल करे। बहुत शुक्रिया कबीला, आपकी ज़ियारत कबूल फरमाए अल्लाह ताला। इल्तिमास है दुआ।